बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाज़िर हैं एक नई वीडियो के साथ। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों, भाइयों, साथियों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। वफाकी व सूबाई मुलाजमीन जो साथी पेज के ऊपर हैं, इस मैसेज को शेयर करेंगे, उन साथियों तक जाएगा जो नहीं जानते। चीफ कोऑर्डिनेटर ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलायंस। तकरीबन 1:15 हो रहे हैं राइट नाउ। अभी भी ऑफिस में आपको पता है कि सेंसस की एक्टिविटी चल रही है पाकिस्तान भर में, इस्लामाबाद में भी। 15 तारीख जो है इसको एक्सटेंड किया गया है और इसके फ़ौरन बाद जो है हम ग्राउंड में होंगे। मगर उसके साथ साथ कल 9 तारीख को इस्लामाबाद की तमाम यूनियंस एसोसिएशंस का जो है हमने इजलास बुलाया है, मीटिंग बुलाई है और बजट के हवाले से इंशाल्लाह ताला स्ट्रेटजी तय की जाएगी। खैबर पख्तूनख्वा में 10 और 9 तारीख को जो है मीटिंग बुलाई गई है ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ ग्रैंड अलायंस की। इस बजट के अंदर जो 2023-24 का इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान भर से मुलाजमीन, अगर हमारी तवक्कुआत के मुताबिक रिलीफ नहीं दिया गया महंगाई के हवाले से, एनुअल इन्फ्लेशन जो महंगाई का रेट है वो पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा 40% से प्लस हो चुका है। और आप सब साथियों को पता होना चाहिए कि सरकारी मुलाजिम हो या कोई भी मुलाजिम पेशा तबका है, सबसे ज़्यादा इस महंगाई से जो है हिट हुआ है। तनख्वाहें हर दफ़ा हमारी जो है कभी 2017 के रेट के ऊपर 10% बढ़ाई जाती हैं। इस दफ़ा भी अगर 10% की बात करें या 20% की, तो वो रनिंग बेसिक पे के ऊपर बढ़ेंगी, मगर महंगाई जो है वो ग्रॉस पे के ऊपर जो है हमें हिट करती है। पे एंड पेंशन कमीशन की सिफारिशात थी तनख्वाहों में तफरीक का खात्मा करते हुए 70% इजाफा पिछले फाइनेंशियल ईयर में देना था, जो कि आपकी और मेरी तो सुस्ती कह सकते हैं कि हमारी सुस्ती की वजह से हम इकट्ठे यूनाइटेड होकर हम अपनी भरपूर तरीके से आवाज़ नहीं उठा सके। ख़ास तौर पे हमारे सूबाई मुलाजमीन और जो अपोजिट ग्रुप्स हैं इस अलायंस के बनने की वजह से जो दुकानदारी कर रहे थे अपनी, उनकी दुकानदारी बंद हुई। वो सूबों के अंदर ये बात करते नज़र आते हैं कि हमें तो वफाक से कोई फ़ायदा ही हासिल नहीं होना है। जबकि इसके बरक्स वही लोग थे, जब मैं सेंसस की एक्टिविटी में बिजी था 10 मार्च को इस्लामाबाद में आए और किसी किस्म का कोई रिलीफ जो है वो हासिल नहीं किया। मैं वाजे करता चलूँ, वही लोग थे जो कहते थे कि वफाक से तो कुछ मिलना ही नहीं है। तमाम सूबाई मुलाजमीन भी ये जहन में रखें कि वफाकी बजट के अंदर जो भी इजाफा होता है वो एट दी एंड सूबों को जो है शिफ्ट होता है। मैं बजट के हवाले से ख़ास तौर पे कह रहा हूँ, क्योंकि सूबों का बजट फौरी तौर पे पेश होना होता है और बजट से हट के कोई भी हमने रिलीफ लिया है। डिस्पैरिटी रिडक्शन अलाउंस की सूरत में अगर हम बात करें 25%, 15%, तो वो सूबों में भी मिला आपके सामने। भरपूर तरीके से तैयारी रखें। हर मुलाजिम को सर पे कफन बांध के निकलना पड़ेगा। ये आपके और मेरे बच्चों के जायज़ आईनी हक का सवाल है। अभी भी ऑफिस में हैं तो इसका एक ही मकसद है कि जब मैं मुज़ाकरात में जाऊं तो सीना ठोक के हम जाएं कि काम हमने किया है रात के 10, 11, 12, 1, 2 बजे तक, जो भी गवर्नमेंट ने हमें काम टास्क असाइन किया है, जब वो हम अपना काम ईमानदारी से कर रहे हैं। ख़ास तौर पे मरदमशुमारी के अंदर जो अमला इस वक्त तैनात है 1,26,000 हमारे इनुमरेटर, दिन रात उन्होंने एक किया, महदूद वसाइल परेशानियां झेली और एट दी एंड ये पाया तकमील तक सेंसस पहुंचने के लिए जा रही है। तैयारी रखें भरपूर। हर सूरत के अंदर ये जहन में रखें कि बजट से एक दिन पहले, क्योंकि बजट में तो ऐलान होता ही है, एक दिन पहले जो भी डिसीजन हो रहा होता है हमें एक दिन पहले अपना पड़ाव डालना है। हर सूरत के अंदर जब तक वाज़े यकीन दहानी, और यकीन दहानी के साथ साथ बजट के अंदर ऐलान नहीं होता, हम एक दिन पहले से बैठेंगे मुज़ाकरात की टेबल पे, तो इंशाल्लाह ताला हमें उम्मीद है कि हम बहुत जल्द पहुंच जाएंगे। तैयारी रखें भरपूर। सोशल मीडिया के ऊपर ख़ास तौर के ऊपर और तमाम डिपार्टमेंट्स के अंदर जो साथी हैं, आपका आइंदा दिनों के अंदर लंच टाइम में ड्यूरिंग डिस्कशन ऑफिस वर्क के साथ साथ सबसे मेन प्रायोरिटी है सिर्फ एक ही डिस्कशन हमारी होनी चाहिए। इस मैसेज को शेयर भी करें साथी कि बजट के हवाले से ख्वाह सूबाई मुलाजिम हो, वफाकी मुलाजिम हो,
ہر صورت میں ہمیں وزارت خزانہ اور پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے یک زبان ہو کے پہنچنا ہے، اکٹھے ہو کے پہنچنا ہے، اتفاق اتحاد کے ساتھ پہنچنا ہے۔ کل شام کو وفاق کی جتنی بھی یونینز، ایسوسی ایشنز، الائنس کے اندر شامل ہے، جس میں سی ڈی اے، پی ڈبلیو ڈی، نیشنل سیونگ، اے جی پی آر، پریس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ، وابڈا، ڈسکوز، ریلویز، پوسٹ آفس، ہاؤسنگ فاؤنڈیشن، ہاؤسنگ اتھارٹی، ٹیچنگ کے ہمارے نان ٹیچنگ کے ساتھی، کوئی ساتھی رہ بھی گئے ہوں گے پوسٹ آفس کے، ان سے معذرت چاہتا ہوں، میٹرولوجیکل کے ساتھی، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھی، تمام ملازمین اپنی شرکت کو یقینی بنائیں۔ اس اجلاس کے اندر قائدین کی بات کر رہا ہوں۔ مطالبات وہی ہیں: تنخواہوں میں تفریق کا خاتمہ، ہاؤس رینٹ، میڈیکل، کنوینس الاؤنس میں سفارشات 100% کی تھی، مگر ایک سال میں دیکھیں تو اس یوٹیلیٹی کے اندر جو ہے خاص طور پہ اضافہ جو ہے 200% تک ہو چکا ہے۔ وہ اضافہ کسی بھی قسم کا اوورآل ملازمین کو ریلیف دینے سے پہلے ہمارا مطالبہ ہے کہ تنخواہوں میں تفریق کو ختم کیا جائے۔ ڈسپیرٹی ایگزسٹ کرتی ہے اور اس کا سرٹیفکیٹ ہے ہماری سیلریز کے اندر ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس کا ہونا۔ کوئی بھی آپ متوقع ریلیف چاہتے ہیں، وفاقی ملازمین کی اپ گریڈیشن ہو صوبوں کی طرز کے اوپر، ایگزیکٹو الاؤنس تو ایز اٹ از، بٹ یو ڈی سی اسسٹنٹ کے سکیلز تو انہوں نے اس کے اندر بھی چینجنگ کی، پلس 1 سے 5 کے جو 2 سکیل دیے ہیں، سکیل تو اگلے بینیفٹس پہلے والے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ تمام ڈیلی ویجز کانٹریکٹ ایڈہاک ملازمین، آپ کو پتہ ہے کہ بھرپور طریقے سے آپ کی آواز اٹھائی، عبد القادر مندوخیل صاحب کی کمیٹی میں کیس گیا، بٹ گورنمنٹ ریلیکٹنٹ ہے۔ اتفاق اتحاد کے ساتھ ریگولرائزیشن کی طرف ہمیں جانا ہے۔ پی ایم اسسٹنٹ پیکج کے ملازمین کے لیے خاص طور پہ یہ پیغام ہے کہ آپ نے اپنی شرکت کو یقینی بنانا ہے، کیونکہ آپ تو بینیفٹ جو ہے ریگولرائزیشن کا لے چکے۔ اس تمام اتفاق اتحاد کی وجہ سے امید کرتا ہوں کہ بھرپور طریقے سے آپ لیڈ کریں گے، اپنے کولیگز، ساتھیوں کو لے کے آنا ہے۔ احتجاج کے اندر ڈے 1 سے جو ہماری اسٹریٹجی رہی ہے، غیر سیاسی تھے، غیر سیاسی ہیں، غیر سیاسی رہیں گے، پرامن تھے، پرامن ہیں، پرامن رہتے ہوئے اپنے جائز آئینی مطالبات حکومت کے سامنے رکھیں گے۔ منظوری کی جو اس کی پرسنٹیج کی شرح ہے جو یقینی ہے، وہ اسی صورت میں ہوگا۔ مذاکرات کے اندر قائدین جو ہے اسٹرانگ لیول کے اوپر، اسی فوٹنگز کے اوپر، اسٹرانگ فوٹنگز پہ ہوں گے جب ایک بڑی اسٹرینتھ ہمارے پاس باہر موجود ہوگی۔ تیاری رکھیں ہر صورت کے اندر۔ کل انشاءاللہ تعالی میٹنگ کے بعد آپ کو آئندہ کا لائحہ عمل دے دیا جائے گا۔ تمام ڈپارٹمنٹس کے ساتھی جو ڈپرائیوڈ ہیں خاص طور پہ اپنی تیاری رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ آفس میں اس وقت بھی موجود چھٹی کرنے لگا تھا، آپ سوچا کہ آپ سے بات بھی کر لوں۔ ہر صورت کے اندر یہ جو آنے والا بجٹ ہے، اتفاق اتحاد کا ہم نے مظاہرہ کرنا ہے اگر ہم کوئی ریلیف لینا چاہتے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، اس میسج کو شیئر کریں۔ پہلے دن سے ایک ہی بات کہ آپ کے جائز آئینی حقوق پہ کسی قسم کا سمجھوتا نہیں ہوگا، بٹ بات وہی ہے کہ آپ کو اپنے جائز آئینی حق کے لیے ایک قدم آگے آنا پڑے گا۔ قائدین اپنے حصے کی جد و جہد بھی کر رہے ہیں، ایفرٹ بھی دے رہے ہیں، قربانیاں بھی دے رہے ہیں، بٹ ملازمین کا کام ہے کہ اپنی قائدین کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں۔ تمام ڈپارٹمنٹس کے جو قائدین ہیں اور جو قائدین اس وقت آن بورڈ نہیں ہیں، انہیں مجبور کریں کہ یہ جو ریلیف ہے یہ تمام ملازمین کو ملنا ہے۔ اتفاق اتحاد کا ہم مظاہرہ کریں گے تو تبھی کوئی ریلیف حاصل کر سکیں گے۔ کوئی دوسرے گروپس ہیں ساتھ نہیں چلنا چاہتے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، بٹ بجٹ کے اندر ایک سائڈ پہ آپ بیٹھ جائیں، ایک سائڈ پہ ہم بیٹھ جائیں گے۔ جب تک ہمارے مطالبات منظور نہیں ہوتے، ہمیں کنسسٹنسی، ثابت قدمی کا مظاہرہ کرنا ہے، اسی صورت میں ہم کوئی ریلیف لے سکیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں اور اس میسج کو شیئر کرتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔